अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। आज 3 खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ शोबिज़ की नगरी से जनाब, क्योंकि सियासत की वीडियोस भी बना रही हूँ और साथ साथ मैं आपको जो आपकी डिमांड होती है, जो आप लोग जानना चाहते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो कॉमेंट मुझे आ रहा था और क्वेश्चन आ रहा था वो ये था कि अदाकारा सना जावेद का बाइकआउट डिफरेंट ब्रांड्स ने किया था, क्योंकि आपको उनके झगड़े का पता ही है, जो उनका मसला मसाइल हुआ था। तो उस केस का फैसला आ गया है। लोग जानना चाहते थे कि उस केस का क्या फैसला आया है और किसके हक में आया है। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी, क्योंकि कुछ ही दिन पहले आपको याद होगा कि शर्मिला फारूकी और नादिया खान का भी तनाज़ा चल रहा था। उस वक्त भी जो फैसला आया था सबसे पहले मैंने आपको बताया था, और आज के वीडियो में ये भी मैं आपको बता दूंगी। साथ ही मैंने आपको बताना है जनाब के बॉलीवुड की एक अदाकारा है सोनम कपूर, जो कि अनिल कपूर की बेटी हैं, और उनके घर पे डकैती का वाकया हुआ है। डाकू उनके घर से क्या क्या कुछ लेकर गए हैं, मुकदमा दर्ज हुआ है या नहीं हुआ, ये सब कुछ आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और तीसरे नंबर पे जो खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो ये है कि जनाब हमारा जो मीडिया है वो लोगों पे किस हद तक असरअंदाज हो रहा है, टॉपिक्स किस हद तक नज़रअंदाज हो रहे हैं कि पाकिस्तानी एक ड्रामे से जिसका नाम ए मुश्ते खाक है, उससे मुतासिर होकर एक भारतीय लड़की ने इस्लाम कबूल कर लिया है। और इस्लाम कबूल करने के पीछे उसने जो रीज़न बताई है वो बड़ी मुतासिर कुन है, वो भी मैंने आज आपके साथ शेयर करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत बड़ा जुल्म है जी, कर लीजिए जी। तो जनाब सबसे पहले शुरू करते हैं सना जावेद से। आप सब लोगों को पता है कि पिछले महीने से 2 तनाज़ात चल रहे थे। एक चल रहा था शर्मिला फारूकी का नादिया खान के साथ, क्योंकि नादिया खान के बारे में शर्मिला फारूकी ने FIA को जाकर जो एप्लीकेशन दी थी उसमें उन्होंने कहा था कि उन्होंने मेरी वालदा का तमस्खर उड़ाने की कोशिश की है। लेकिन बाद में FIA ने जो अपना नैरेटिव दिया था उसमें उन्होंने बरी कर दिया था नादिया खान को, क्योंकि बज़ाहिर नादिया खान के अल्फाज इस चीज़ को प्रूव नहीं करते थे और किसी की नीयत को कानून जो है वो जांच नहीं सकता। अनफॉर्चुनेटली वही बात है कि कानून अंधा होता है। हालांकि ये बात सच है कि नादिया खान ने उनकी वालदा का वाकई तमस्खर उड़ाने की कोशिश ज़रूर की थी, क्योंकि उनका जो बात करने का अंदाज़ था वो इस चीज़ को साबित कर रहा था। लेकिन कानून में इस चीज़ को साबित नहीं किया जा सकता। ये मैंने आपको पहले दिन ही बता दिया था जब शर्मिला फारूकी उनके खिलाफ गई थी। मैंने उस वक्त भी आपको कहा था कि कभी भी उनको सज़ा नहीं मिलेगी। और अब जनाब अली सना जावेद जो हैं उनके खिलाफ एक मॉडल मिनाल सलीम सामने आई थी, आपको याद होगा, जिन्होंने कहा था कि सना जावेद ने मेरी इंसल्ट की और शूट पर मैं पहले तैयार क्यों हो गई, मैंने पहले मेकअप क्यों कर लिया। उन्होंने मुझे 2 टके की मॉडल कहा था और उसके बाद सना जावेद का रद्द-ए-अमल सामने आया था। और सना जावेद ने ये कहा था कि मेरे खिलाफ मुनज़्ज़म साजिश की जा रही है, मुझे डीफेम करने की कोशिश की जा रही है। और फिर आप लोगों ने देखा कि मॉडल मिनाल सलीम के हक़ में तमाम लोग खड़े हो गए थे, बहुत सारे लोग सामने आए थे और उन्होंने अपने अपने एक्सपीरियंसेस यानी कि बैड एक्सपीरियंसेस सना जावेद के साथ शेयर किए थे। और उसके बाद आपको याद होगा कि सना जावेद के काम में बहुत ज़्यादा ख़राबी पैदा हो गई थी कि लोगों ने और डिफरेंट ब्रांड्स ने उनका बाइकआउट करना शुरू कर दिया था। हालांकि उनका साथ देने के लिए शुएब मलिक ने बयान दिया था, उनका साथ देने के लिए फहद सामने आए थे जिन्होंने उनको अपने शो में बुलाया था और साबित करने की कोशिश की थी कि वो बहुत खुश अखलाक हैं और उनके ऊपर जो इल्ज़ामात आयद हो रहे हैं वो सरासर गलत हैं। लेकिन आपको याद होगा कि सना जावेद अपने शोहर के साथ पहुंच गई थी FIA के ऑफिस और वहां जाकर उन्होंने इस मॉडल के खिलाफ और जितने भी लोगों ने सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ बात की थी सना जावेद ने कहा था कि मुझे डीफेम करके मुनज़्ज़म साजिश की जा रही है। तो उसके ऊपर फाइनली FIA का जनाब आ गया है फैसला। तो जनाब फैसला क्या आया है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सरबराह हैं जी FIA के, उनका नाम भी इमरान रियाज है, कहीं आप एंकर पर्सन ना समझ लीजिएगा। तो उन्होंने ट्विटर पे आकर आगाह किया और कहा कि जो हमें शवाहिद फ्राहम किए गए थे उनका हमने जायज़ा लिया है और जायज़ा लेने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि अदाकारा सना जावेद के ख़िलाफ़ किसी किस्म की कोई भी ऐसी मुहिम नहीं चलाई गई जो उनको डीफेम करे। और जितने भी लोगों ने वहाँ पर उनके ख़िलाफ़ लिखा है वो दरअसल उनके ख़िलाफ़ नहीं लिखा, बल्कि उन्होंने अपने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए हैं। लिहाजा सना जावेद जो है उनका केस अब वो वापस हो गया है, यानी कि वो केस को अब मज़ीद प्रोसीड नहीं कर सकेंगी, क्योंकि ख़ारिज कर दिए हैं वो तमाम इम्कानात जो कि उन्होंने कहा था कि मुझे डीफेम करने की मुनज़्ज़म साजिश हो रही है। तो ये तो जनाब आज के वीडियो में मैंने आपको बता दिया है। तो चलिए जनाब अब चलते हैं अदाकारा सोनम की तरफ, जो कि अनिल कपूर की बेटी हैं और आजकल वो उम्मीद से भी हैं और वो अपने घर में काफ़ी पिछले महीनों से क्वारंटीन भी हैं। और इसी दौरान डाकुओं ने उनका फ़ायदा उठाया उनके घर में। आपको पता है कि उनके जो शौहर हैं वो एक बहुत बड़े डिज़ाइनर भी हैं और उनका नाम आनंद आहूजा है और वो घर पे नहीं थे। कुछ लोगों ने उनकी रैकी की और रैकी करने के बाद उनके घर पे धावा बोला और अदाकारा सोनम कपूर के घर से 1 करोड़ 44 लाख रुपए का
نقد یعنی کیش اور ساتھ میں جو زیورات تھے وہ سارے کے سارے وہ ڈاکو جو ہیں وہ لے اڑے. تقریباً 7 سے 8 لوگ تھے جنہوں نے ایک دم ان کے گھر پہ دھاوا بولا. جب یہ بات پتہ چلی صرف اور صرف سونم کپور نے اپنے والد کو یہ بات بتائی. انہوں نے میڈیا پر یہ بات نہیں بتائی، حالانکہ وہ خود جو ہیں وہ فلمز کا ایک حصہ ہیں. اگر وہ یہ بات کرتی تو تمام چینلز اس چیز کے پیچھے لگ جاتے. اور سب سے بڑی بات سامنے یہ آئی ہے کہ یہ خبر اب رپورٹ ہو رہی ہے جبکہ یہ واقعہ فیبرری کا ہے، لیکن فیبرری سے لے کر اب تک سونم کپور نے اس پہ خاموشی اختیار کیے رکھی، جو کہ بہت ہی ایک سسپیشیس معاملہ لگتا ہے کہ ایک بندے کے گھر پہ اتنی بڑی چوری ہو جائے تو وہ کیسے خاموش بیٹھ سکتا ہے. لیکن اب فائنلی کیونکہ اس چیز کا شور اٹھ رہا ہے تو پولیس نے اس کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا ہے. اور پولیس نے اب جناب کیا کیا ہے کہ 25 ملازمین کو، یعنی آپ اندازہ کریں کہ سونم کپور کے گھر پہ 25 ملازمین تھے، ان تمام کو جس میں کک تھے اور ان کے مالی تھے، ان کے ڈرائیورز تھے، ان تمام کے تمام لوگوں کو قید کر لیا گیا ہے، پکڑ لیا گیا ہے. اور اب ان سے انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. جیسے ہی اصل مجرم سامنے آئے گا اور اس کیس کی جو فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ لوگوں کو آگاہ کروں گی. بہت سارے لوگوں نے مجھ سے یہ سوال پوچھا تھا، اس لیے میں نے آپ کو اس میں یہ بھی آگاہ کر دیا. اب چلتے ہیں جی تیسری خبر کی طرف. ڈرامہ آتا تھا جناب جیو انٹرٹینمنٹ پہ جس کا نام تھا اے مشتاق. عبداللہ قادبانی کے پروڈکشن ہاؤس میں یہ بنا تھا. تقریباً 34 اس کی ایک ساتھ تھیں. اور اس ڈرامے میں ایسی کیا خاص بات تھی؟ اس ڈرامے میں محبت تھی، فریب تھا، جذبہ تھا. اس ڈرامے میں اللہ کے ساتھ ایک لو دکھائی گئی تھی. اور آپ کو پتہ ہے کہ فیروز خان اس کے مین اس کا انٹیگرل پارٹ تھا وہ ادا کر رہے تھے. مستجاب کا کیریکٹر وہ پرفارم کر رہے تھے. اور پھر وہی بات ثنا جاوید جن کو اس ڈرامے میں بہت زیادہ پذیرائی ملی، لیکن اس کے بعد وہ اتنی ڈی فیم ہو گئیں کہ اب وہ کیس بھی ہار گئی ہیں. انہی کے بارے میں آپ کو پہلے بھی بتا رہی تھی. لیکن اس ڈرامے میں انہوں نے دعا کا کیریکٹر بہت پرفیکشن کے ساتھ، بڑی معصومیت کے ساتھ پرفارم کیا تھا. عفت عمر، شہود، ہیرا اور اسد یہ تمام بھی اس ڈرامے کا حصہ تھے. اور بھی بہت بڑی کاسٹ تھی. اور اس ڈرامے سے متاثر ہو کر اب ایک انڈین لڑکی نے، کیونکہ پاکستانی ڈراماز جو ہیں وہ بیسٹ ہیں، ابھی بھی بیسٹ ہیں اور وہ بھارت میں بڑے شوق سے دیکھے جاتے ہیں. اور بھارتی ایک خاتون جو کہ ہندو ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آج کل انڈیا میں بہت زیادہ مسلمانوں کی سختی آئی ہوئی ہے. ابھی ریسنٹلی ان کے اوپر یہ فتویٰ لگا ہے یا ان کے اوپر یہ پابندی لگی ہے کہ آپ گوشت نہیں بیچ سکتے. اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ اذان کنٹروورسی شروع کی، اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ حجاب کنٹروورسی شروع کی. لیکن اس کے باوجود اسلام جو ہے وہ پھیل کر رہے گا پوری دنیا میں. ایک خاتون ہے جن کا نام ہے جی شبینہ پردھان، آئی تھنک میں نام ٹھیک لے رہی ہوں یا نہیں لے رہی. انہوں نے یوٹیوب پر آ کر اس ڈرامے کے کامنٹ سیکشن میں لکھا کہ میں نے اس ڈرامے سے متاثر ہو کر اسلام کو قبول کیا، کیونکہ اس ڈرامے نے مجھے مجبور کر دیا، میں بہت زیادہ متاثر ہوئی اور اب میں نے اسلام قبول کر لیا ہے. اور یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مجھے وہ بات یاد آ گئی کہ وہ کہتے ہیں نا، اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، ہوگا وہی جو میری چاہت ہے. بس اگر کیا تو نے وہ جو میری چاہت ہے تو پھر ہوگا وہ جو تیری چاہت ہے. اگر میں الفاظ کا تھوڑا آگے پیچھے کر گئی ہوں تو اس کے لیے معذرت، لیکن میننگ یہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے. تو یہ تھیں آج کی تینوں خبریں، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوں گی. اب ان تینوں خبروں کے بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں، کامنٹ سیکشن میں آئیے بتائیے مجھے. سب سے پہلے یہ کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایف آئی اے نے جو پہلا کیس نمٹایا تھا جس میں انہوں نے نادیہ خان کو انوسنٹ پروف کر دیا تھا، کیا وہ صحیح تھا؟ اور اب کی بار اگر انہوں نے ثنا جاوید کے حق میں فیصلہ نہیں دیا ہے تو کیا وہ صحیح ہے؟ آج کی ویڈیو میں مجھے بتائیے کہ سونم کپور نے آخر کیوں اتنے مہینے چھپا کر رکھا، اس کی کیا وجہ ہے. اور آج کی ویڈیو میں بتائیں کہ کیا اس طرح کے مزید ٹاپک سامنے آنے چاہیے جس سے کہ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری اور زیادہ مستحکم ہو. جو بھی آپ لوگ سوچتے اور سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.